हुकूमत के हाईली क्वालिफाइड डॉक्टर ने करना है, तो फिर उसमें क्या आर है, उसमें क्या पाबंदी है, उसमें क्या चीज ऐसी है जो वो हुकूमत नहीं करना चाहती। तो ये फिर एक किस्म का एक ऐसा वावेला चल निकला, एक ऐसा ट्रेंड एस्टेब्लिश हो गया। अब दूसरी तरफ जितने एमबीबीएस डॉक्टर नए लोग आए, उनकी ज़ाहिर तंजीमें हैं, वो उनके भी हकूक हैं। अब यंग डॉक्टर्स ने आवाज निकालना शुरू कर दी और मुतालबा शुरू कर दिया कि भाई लोग जो हैं, वो जो क्वैक्स हैं उनको बंद किया जाए। ये दुरुस्त बात है। क्वैक जो है, जो अताई है, उसकी मेडिकल प्रोफेशन में कोई हैसियत नहीं, बिल्कुल कोई गुंजाइश नहीं है, उनको बिल्कुल अलाउ नहीं करना चाहिए। फिर यहाँ ये बात जो है फिर समझाने की बात पड़ जाती है कि भाई जो लेस क्वालिफाइड है, और आप तो क्वालिफाइड है, अब जो लेस क्वालिफाइड है, अब ये इन लोगों को आपने बेहतर करके हेल्थ का एक हिस्सा बनाना है, और अगर उनमें कोई कमी पेशी है तो वो दूर की जा सकती है, और आप उनको एक महदूद प्रैक्टिस करने का एक परमिट आप देंगे और वो बैठे रहेंगे। फिर उस पर एक सुपर चेक है कि अगर वो कोई गलती करते हैं तो डीएचओ उनको चेक करके उनका वो परमिट कैंसिल भी कर सकता है। जब ये चेक एंड बैलेंस का भी सिस्टम मौजूद है, जब ये भी मौजूद है कि वो ये कर सकते हैं और ये नहीं कर सकते, तो फिर उसमें अमल ना करना ये कहाँ की इंसाफी तकाजे तो पूरे नहीं होते। लिहाजा जब जजेस का, जब रेट पिटीशंस पर होने वाले फैसलों का दबाव बढ़ा, तो हुकूमत ने जनाब कई पैंतड़े बदले। उसमें एक पैंतड़ा इन्होंने ये किया कि बजाय अमल करने के उन्होंने एक महकमा अलहदा से बना दिया जिसका नाम है PHC, पंजाब हेल्थ केयर कमीशन। वो अलहदा बना दिया। ये 2010 में बना दिया गया और इसको पावर्स दे दी गई कि आप जनाब हेल्थ की पोजीशन जो है वो बेहतर करें, और उसमें जो क्वैक्स हैं उनको खत्म करें, और जो ये जो मिस यूज ऑफ ड्रग्स है उसको आप खत्म करें, और जो स्पूरियस फेक ड्रग्स का कारोबार है उसको खत्म करें। तो ये भी एक बहुत अच्छा डिपार्टमेंट अलहदा बना दिया गया। लेकिन यहाँ पर हमें ये कहने में मैं हक बजाना हूं, ये कहता हूं कि वो इन मकासद को पूरा करने में अब 2010 से 2020 आ गया है, 10 सालों की कारकर्दगी का अगर जायजा लिया जाए तो उसमें वो मकासद हासिल नहीं हुए। ना तो क्वैकरी खत्म हुई है, ना जो है फेक ड्रग्स का कारोबार ठीक हुआ है, ना जो छोटे मोटे सब स्टैंडर्ड प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं वो अपडेट नहीं हुए, यानी बेहतरी नहीं आई। जूं का तू मामला चल रहा है। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि भाई ये लाखों करोड़ों रुपए लगाकर एक अलहदा महकमा बनाने का क्या जवाब है, क्या जस्टिफिकेशन है, जब वो अपने मकासद को हासिल करने में कामयाब नहीं हुए, तो फिर ये इस तरह के एक्सपेरिमेंट करने का क्या फायदा है। मैं तो ये कहता हूं कि पहले से डिपार्टमेंट इतना बड़ा है, इतनी मैन पावर है, उसमें प्रिवेंटिव साइड है, उसमें क्यूरेटिव साइड है, उसमें हॉस्पिटल्स हैं, उसमें प्रिवेंटिव साइड पे जनाब आप देखें कम्युनिकेबल डिजीजेस के कंट्रोल के लिए पूरा एक सिस्टम मौजूद है, काम हो रहा है। तो उसको इंप्रूव कर लिया जाता, उसको बेहतर कर लिया जाता, उसको यानी ज्यादा डेवलप कर लिया जाता, और वो तो ऑलरेडी रिजल्टफुल है। तो उसमें एक नए महकमे की इरेक्शन जो है ये बिल्कुल मैं समझता हूं इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। फिर इसके बावजूद भी मैं ये कहता हूं कि PHC ने क्या किया, उसने ना आओ देखा, ना ताओ देखा, ना कानून को देखा, ना हकूक। ये जो हाई कोर्ट्स के ऑर्डर्स हैं, 86 रिटों पे जो बात हो रही है, और जो ऑर्डर्स हैं उनको बालाए ताक रखते हुए, एक साइड पे फेंकते हुए जनाब उन्होंने हर एक को ये कह दिया अताई। अच्छा अताई, बस ऐसा लेबल लगाया, चलान किया, और जनाब हजारों रुपए जनाब वो उनको फाइन किया, उनके क्लिनिक बंद किए। लेकिन
अब नाजरीन ये आप देखें, ठीक है आपने क्लिनिक बंद कर दिया, आपने चालान करके बहुत बड़ा जुर्माना भी कर दिया, जुर्माना अदा करने के बाद वो लोग दोबारा आके प्रैक्टिस कर रहे हैं, इसका क्या हाल है? ये क्या बात हुई? करोड़ों रुपए पीएससी ने इकट्ठे किए लेकिन अताई मौजूद हैं। अगर अताइयों को आप स्ट्रीमलाइन करते और आप लीगलाइज करते, आप हाई कोर्ट के जितनी रिट्स हैं उन पे होने वाले फैसलों के मुताबिक अमल करते, तो आज उनको जरूरत ना होती। जिसका हक बनता है उसको आप परमिट देते, जिसका आप हक नहीं बनता उसको हमेशा के लिए बंद करते। ये जो गैर असूली काम हुआ, ये जो इलीगल काम हुआ, ये जो मैं समझता हूं ये बिल्कुल एथिक्स में अगर आप जाएं तो भी ये ज्यादती है कि एक शख्स को आप बेरोजगार कर रहे हैं जबकि वो मुआशरे के लिए सूदमंद है, फायदामंद है, और उससे लोगों को, सैकड़ों लोगों को, हजारों लोगों को फायदा हो रहा है। आप उसको कहते हैं आप अताई हो। ये बात नहीं है। अताई और अताई ना होना, ये गैर रजिस्टर्ड मेडिकल प्रैक्टिशनर और अताई, इसमें खते इम्तियाज खींचना जरूरी है। पता करना पड़ेगा कौन अताई है, हम उसके खिलाफ हैं, अताई को बंद करो। लेकिन जो अताई नहीं है वो ठीक है, लेस क्वालिफाइड है, लेकिन कानून के मुताबिक, असूल के मुताबिक, रूल्स के मुताबिक वो एलिजिबल है। किस बात का? कि उसको आप सुने, उसको आप देखें, उसको आप जज करें, और उसको उसके बाद आप, अगर वो आपके मयार पे पूरा उतर रहा है तो उसको आप परमिट दें, ताकि वो लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से साउंड होके और वो जो आपकी हदायत हैं उसके मुताबिक काम करे। ऐसा क्यों नहीं किया गया? ये अवाम का मुतालबा है। मैं अवाम के मुतालबे के मुताबिक ये मैं कहता हूं कि ये जो प्रोफेशनल जेलसी है, ये जनाब आड़े आ रही है। हर कोई अपना रोना रो रहा है। देखें, सिंपल सी बात है, समझने की बात है। क्या वकील के साथ मुंशी नहीं होता? क्या जूनियर वकील नहीं होते? सीनियर वकील नहीं होते? आर्मी में जनरल, कर्नल और सीनियर लोग और नीचे सपाही नहीं होते? तो हर शोबे में, हर ब्रांच में, हर ब्रांच ऑफ लाइफ में ऐसा होता है। और क्या डॉक्टर्स के साथ नर्सेज नहीं होती, डिस्पेंसर नहीं होते? वो जो पैरामेडिक्स हैं, वो जो डॉक्टर तो नहीं है, लेकिन क्या जो पैरामेडिक्स होते हैं, क्या उनकी जरूरत नहीं है? क्या उसके बगैर अकेले में डॉक्टर कुछ कर सकता है? ये मरहम पट्टी, टीका लगाना और ये सारा कुछ डॉक्टर की हदायत के मुताबिक काम करना, वो कौन करेगा? डॉक्टर खुद तो करता नहीं। डॉक्टर तो डायग्नोज कर रहा है, वेरी गुड। वो सुजेस्ट कर रहा है मेडिसिन, वेरी गुड। ट्रीटमेंट सुजेस्ट कर रहा है, वेरी गुड। लेकिन उस पे अमल जो होता है वो कौन करता है, वो कौन करवाता है? तो इसलिए ये जो तजादात हैं, ये तजादात जो हैं, इनको खत्म करना पड़ेगा। ये जो कंट्रा इंडिकेशंस हैं, इन पे गौर करना पड़ेगा कि जो राइट वे है, सारी दुनिया में जो सिस्टम बने हुए हैं, हमें भी उसको फॉलो करना चाहिए। मैं जाती तौर पे नाजरीन आपको बताना चाहता हूं, मैंने न्यूजीलैंड में देखा है, मैंने ऑस्ट्रेलिया में देखा है, मैंने जर्मनी में देखा है, खुद मुशाहिदा किया है, हॉस्पिटल्स में गया हूं, वहां बड़ी हेल्थ अथॉरिटीज से मिला हूं, उनका सिस्टम जो है उसको स्टडी किया है। वहां पर भी डॉक्टर एंड पैरामेडिक्स ये लोग मौजूद हैं, लेकिन इन दोनों कैटेगरीज के दरमियान एक राब्ता भी है और एक बैलेंस किस्म का सिस्टम है। वो अपनी जगह पे काम कर रहे हैं, वो अपनी जगह पे काम कर। यहां तो गड़बड़ है, यहां तो हमें समझ नहीं आ रही कि कौन डॉक्टर है और कौन नॉन डॉक्टर है। जैसे कि अभी आप नाजरीन देखें कि हमारे यहाँ एलोपैथिक सिस्टम ऑफ मेडिसिन है, जो अंग्रेजी अद्वियात में प्रैक्टिस करते हैं, यानी एमबीबीएस डॉक्टर्स, पूरा एक सिस्टम है। उसमें आगे जो है वो ब्रांचेस हैं और सारा, और उसको कंट्रोल करने के लिए बॉडी मौजूद है, जिसको हम पीएमडीसी कहते हैं, पाकिस्तान मेडिकल डेंटल काउंसिल है बकायदा। वो उनके तमाम
جو بھی باتیں ہیں اور مسائل ہیں اور جو بھی اس کی فارمیلٹیز ہیں ان سب کو وہ لک آفٹر کرتے ہیں، چینلائز کرتے ہیں، ریگولرائز کرتے ہیں، اور وہ بالکل بہتر، بالکل سملرلی ہومیوپیتھک سسٹم آف میڈیسن یہاں ریکگنائزڈ بائی دی گورنمنٹ ہے، اور اس کی ایک علیحدہ کونسل ہے، نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی، جس میں وہ 4 سال کا DHMS کا کورس ڈیزائن کیا ہوا ہے اور کالجز میں ہوتا ہے، پھر کونسل ان کو رجسٹرڈ کرتی ہے اور پھر کونسل ان کے مسائل جو ہے وہ سارے کے سارے لک آفٹر کرتی ہے۔ بالکل اسی طریقے سے جو ایک تیسرا سسٹم ہے یونانی سسٹم، یونانی سسٹم طب، اس کا ایک علیحدہ ہے جس میں حکما ہے اور یہ سارے لوگ ہیں، ان کا بھی ایک فارماکوپیا ہے، ایک اصول ہے، ایک طریقہ ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ جب یہ 3 سسٹم گورنمنٹ کے منظور شدہ ہیں اور تینوں سسٹم کے کوالیفائیڈ موجود ہیں، مارکیٹ میں لوگ موجود ہیں، کسی کے تھوڑے کسی کے زیادہ، لیکن آپ ذرا دیکھیں تضادات کی بات میں کرنے لگا ہوں، تینوں سسٹمز کے درمیان کوئی کوارڈینیشن نہیں ہے۔ یہ کوارڈینیشن کس نے پیدا کرنی ہے؟ گورنمنٹ نے۔ تینوں سسٹم کو عوام کے لیے آپ نے چلانا ہے کہ عوام زیادہ سے زیادہ ان سے استفادہ حاصل کرے، بینیفٹ حاصل کرے۔ عوام تو کنفیوز ہے کہ ہم ہاسپٹلز میں جائیں، ہم ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں، ہم حکما کے پاس جائیں، کون کیا کرے، کس طرح اپنے آپ کو جو ہے شفا حاصل کرے، کون سے سسٹم کی وہ جو ہے ادویات استعمال، تو اس کو کلیئر کرنا، یہ سارے سلسلے کو سیدھا کرنا، عوام کو اویئرنس دینا حکومت کا کام ہے، اور حکومت نے صرف ایک ہی سسٹم پر زور دے رکھا ہے۔ یہ بھی عجیب بات ہے اور مجھے بڑے دکھ سے یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ جو لوگ دیہاتوں میں یا چھوٹے شہروں میں بیٹھے ہیں، وہ اگر وہاں پر دوسرے سسٹم سے استفادہ کرنا چاہتے ہیں جہاں کے ایلوپیتھک کا انتظام نہیں ہے، بڑا ہاسپٹل نہیں ہے، تو کیا کریں گے لوگ؟ تو کیوں نہیں حکومت ان کو پورے طریقے سے اپنے ذرائع ابلاغ سے ان کو کیوں نہیں اویئرنیس دیتے کہ آپ فلاں فلاں سسٹم سے آپ استفادہ کر سکتے؟ آپ مثال دینی پڑتی ہے۔ آپ دیکھیں چائنا میں کیا ہے، انڈیا میں کیا ہے، بنگلہ دیش میں کیا ہے، ایران میں کیا ہے۔ تو یہ جب ہمارے پڑوس میں جتنے ممالک ہیں وہاں پر بھی یہ سارے سسٹم موجود ہیں اور اپنے اپنے سسٹم میں کام ہو رہا ہے اور رزلٹ بہت ہی اچھے ہیں، تسلی بخش ہیں۔ تو وائی ناٹ ان پاکستان؟ صرف یہ ہے کہ یہاں ٹگ آف وار ہے اور پروفیشنل جیلسی ہے، ہم حقیقت پسندی سے کام نہیں لیتے، اور ہمیں جب تک یہ بات کو اپنے اندر سے نہیں نکالنا پڑے گا، جب تک نہیں نکالیں گے اس وقت تک یہ 22 کروڑ عوام کو یہ جو بیسک ان کا ہیلتھ کا بیسک حق ہے یہ نہیں ملنے والا۔ مسائل زیادہ ہیں، وسائل کم ہیں۔ یہ جو 4، 5، 8، 10 لاکھ لوگوں کو بے روزگار کرنا چاہ رہے ہیں، انٹینشنلی کرنا چاہ رہے ہیں، جو کوالیفائیڈ ہیں، تجربہ کار ہیں، آپ ان کو کیوں نظر انداز کر رہے ہیں؟ کیوں نہیں آپ ان کو دیکھتے؟ آپ ان کو دیکھیں، چیک کریں، سکرین آؤٹ کریں۔ بابا آپ تو بیسٹ جج ہیں، آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے تو کر لیں، جو اچھے ہیں ان کو رکھ لیں، جو آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ غیر معیاری ہیں، سب سٹینڈرڈ ہے، ان کو ختم کر دیں گے۔ تو یہ میں اپیل کر رہا ہوں عوام کی طرف سے، حکومت سے، کہ یہ جو بندر بانٹ ہے اس کو ختم کیا جائے، حقیقت کی آنکھوں سے دیکھا جائے، یہ جو کوالیفائیڈ لوگ ہیں اور ان کو بے روزگار نہ کیا جائے، ان کو باقاعدہ سکرین آؤٹ کریں، جبکہ عدالتوں نے بھی فیصلہ کر رکھا ہے اور ان کے لیے قانون موجود ہے۔ بھئی قانون کے مطابق جو درست لوگ ہیں ان کو اپناؤ، باقی لوگوں کو بند کرو۔ تو اس طرح ایک
فضا بھی صاف ہو جائے گی, میڈیکل پروفیشن سے عطائیت بھی ختم ہو جائے گی. عطائیت کی وجہ سے میں آخری بات یہ کہہ کے اپنا یہ بیان بند کر دوں گا. عطائیت کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو گورنمنٹ کے یہ جو کمیونیکیبل ڈیزیزز کنٹرول پروگرام بنایا ہوا ہے وہ بھی نامکمل ہو رہا ہے. اگر ان لوگوں کو مارکیٹ میں رکھا جائے اور ان کے پاس آپ جو ہے ان کو موقع دیں تو یہ گورنمنٹ کے ساتھ بہت زیادہ تعاون کر سکتے ہیں اور بہت ان کا رول امپورٹنٹ ہوگا. وہ جو ان کی کمیونیکیبل ڈیزیزز کنٹرول پروگرام ہے وہ کامیابی سے مکمل ہوگا اور اس کے بہت اچھے نتائج ہوں گے. بالکل اسی طریقے سے دوسری سائڈ پہ آپ دیکھیں ادویات جو ہے, ادویات اتنی سپوریس ہیں, ہر میڈیکل سٹور پہ جعلی دوائیاں موجود ہیں. انڈیا کی جو منظور شدہ دوائیاں نہیں ہیں وہ موجود ہیں, سب سٹینڈرڈ ادویات موجود ہیں. اور یہ جو میڈیکل سٹور چلانے والے لوگ ہیں وہ انکوالیفائڈ ہیں. وہ کون سے کوالیفائڈ لوگ ہیں؟ انہوں نے ایسے 20-21 کا لائسنس بنا رکھا ہے پیسے دے کر, اور وہ جناب سیلف میڈیکیشن کر رہے ہیں. جو بھی آج اس کو دوائیاں دے رہے ہیں ان کو تو ضرورت نہیں ہے کسی MBBS ڈاکٹر کے پرسکرپشن کی کوئی ضرورت وہ سمجھتے نہیں ہیں. تو یہ عطائیت ہے, اس پہ کیوں نہیں غور کرتی گورنمنٹ کہ جو بھی لوگ جاتے ہیں جو مرضی دوائی آپ وہاں سے لے لیں. تو اس طرح یہ دوائیوں پہ اور جعلی دوائیوں پہ اور یہ جو ایک سٹرکچر ہے آپ کا ہاسپٹلز کا وہ نامکمل ہے. دیہاتوں میں تو ہے نہیں, اگر ہے تو ویسے ہی اس میں سٹاف پورا نہیں ہوتا, دوائیاں پوری نہیں ہوتی, لوگ پریشان ہیں. 22 کروڑ عوام کے لیے پلاننگ کریں. اب 22 کروڑ عوام پنجاب میں ہے تو یہ لوگ کدھر جائیں؟ جب قانون موجود ہے تو قانون پہ عمل نہ کرنا, اب اس کا ہم الزام کس پہ دیں, کس کو کہیں؟ اب لوگ جو افیکٹی ہیں جن پہ یہ ضرب ہے, جو وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ان کے پاس آخری حل ہے عدالتیں. وہ عدالتوں کے دروازوں پہ جا کے کھٹکھٹا رہے ہیں. ایک مسئلے پہ 86 ریٹوں کے باوجود عمل نہیں ہو رہا تو پھر کون کرے گا, کون کرائے گا؟ تو یہ میں وزیر اعظم پاکستان محترم جناب عمران خان صاحب اور وزرائے اعلیٰ, تمام صوبوں کے وزرائے اعلیٰ سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ اس کو ایک قومی مسئلہ سمجھتے ہوئے وہ سارے مسئلے کو دیکھیں, سمجھیں, پرکھیں اور عوام کی تکلیف کو سامنے رکھتے ہوئے وہ دیکھیں کہ اس کا بیسٹ حل کیا ہے. اور پھر اس طرح یہ ہوگا کہ جناب اگر یہ نہیں تو اس کے لیے ایک اسپیشل ہیلتھ کمیشن بنا دیا جائے. یہ جو بنایا ہے PHC یہ تو یک طرفہ ہے. وہ پنجاب ہیلتھ کمیشن تو وہ تو پکڑ تکڑ میں مصروف ہے, وہ تو اس طرح تو وہ نہیں دیکھ رہے, حل نہیں تلاش کر رہے. تو اس کا حل تلاش کرنا ہے. یہ جو لاکھوں لوگ بے روزگار